जनाब रिवायत शब शहादत है ना, इमाम कितने मजलूम हैं। मैं एक दरख्वास्त करूंगा, कोई आंख ऐसी ना हो जिसमें आंसू ना आए। अभी ताबूत ना लेके आइएगा, मैं कम अज़ कम भी 5-10 मिनट से ज़्यादा मसाइब पढ़ूंगा। मेरे दरख्वास्त है ज़रा एक मरतबा तसव्वुर की जगह जुमले पे कहा, देखो वास्ता क्या दिया था, परवरदिगारा मेरी मजलूमियत का वास्ता। आपने कभी इमाम के लक़ब पे गौर किया? इमाम का लक़ब क्या है? इमाम का लक़ब है गरीबुल गुरबा। अब वो खुद बता रहे हैं, देखो मैं कितना मजलूम हूँ, मैं गरीब हूँ। गरीबुल गुरबा, जो वतन से दूर होता है ना उसे गरीब कहते हैं। मदीने से सबसे ज्यादा दूर इमाम रजा है। अमीरुल मोमिनीन के पास भी हजरत आदम है, हजरत नूह है, अंबिया दफन है ना मौला की बारगाह में। इमाम हुसैन के पास भी हजरत अली अकबर हैं, हजरत अली असगर जनाब कासिम। इमाम मूसा काजिम के पास इमाम मोहम्मद तकी हैं, इमाम अली नकी के पास इमाम हसन अस्करी। हर इमाम के पास कोई है। जन्नतुल बकी में 4 इमाम इकट्ठे हैं, लेकिन एक इमाम है जो दूर भी हैं और तन्हा भी हैं, अकेले भी हैं। जब एक मर्तबा एक शायर लिख रहा था ना, मरसिया लिख रहा था, उसने लिखा कि एक नजफ अशरफ में इमाम है, एक करबला में है, 4 मदीने में जन्नतुल बकी में, एक आज़मैन में। इमाम ने कहा मैं तेरे इस शेर में इजाफा कर दूं मरसिए में। इमाम ने कहा, उसने फ़ौरन कहा हाँ मौला फरमाइए। इमाम ने कहा वक़ब्रुम बेतूसिन या लहा में मुसीबा, का एक कब्र तूस में है जो बड़े मसाइब के साथ है। वो तब तक तन्हा रहेगा जब तक मेहदी का ज़हूर नहीं हो जाता। कम मौला ये मैं तूस की कौन सी कब्र है मैं जानता नहीं हूँ। इमाम ने कहा ये भी बनी नहीं है, वहाँ मेरा रोज़ा होगा, वहाँ मेरा रोज़ा होगा। मैं आपसे रोक के एक दरख्वास्त करूँगा, अगर सब मुझे देख सकें, मैं एक जुमले को पेश करना चाहता हूँ। तकरीबन 20 बरस पहले मैं इमाम की शहादत पे उनके रोज़े में गया ज़ियारत के लिए। जब मैं कुम्भ मुक़द्दस में पढ़ता था तो मैं जब गया वहाँ पे तो मुख्तलिफ ताबूत लाए जा रहे थे। इमाम के हरम में एक ऐसा ताबूत लाया गया जिस पे अंगूर थे और ख़वातीन ने बुरक़ों में ताबूत को पकड़ रखा था। कुछ मर्द हिफाजत के लिए थे। उस पर इतनी रिक्कत थी कि मेरी कैफियत बदल गई, मैं मुनक़लिब सा हो गया। मैं आगे बढ़ के मर्दों से पूछने लगा ये ख़वातीन ताबूत क्यों लाई हैं? कहा आप सैयद हैं, आपने ये रिवायत नहीं देखी? एक ऐसी रिवायत है ना, इमाम का ताबूत ख़वातीन ने उठाया था। भाई इमाम के सारे भाई मदीने में, एक बेटा मदीने में, का इमाम से ज्यादा मजलूमियत किसी की नहीं। जो शिया ख़वातीन थी वो एक मर्तबा ताबूत लेके चली। मैं आज पेश करूंगा, सुनेंगे अब अगर अल्फाज को सुने। मामून ने एक मर्तबा इमाम को दावत दी अपने महल में। जब इमाम जाने लगे थे ना तो ख्वाजा अबा सल्त हिरवी बैठे थे करीब में। ख्वाजा ने पूछा मौला क्या बात है, आप इस शराब में हैं? कहा ख्वाजा अब अगर मैं आऊँ ना और मेरे चेहरे पे रुमाल हो तो समझ लेना मुझे जहर दे दिया गया है। मैं अगर खून की क़ै कर रहा हूँगा तो रुमाल रख के आऊँगा, मुझसे कलाम ना करना। उस वक्त मेरे सीने में बहुत तकलीफ होगी, मेरा कलेजा कट रहा होगा। कहा मौला आपकी क्या कैफियत होगी? कहा भी मुझे जहर देने वाला है। कहा मौला आपकी वसीयत क्या है, गुस्ल कफन कौन करेगा? मासूम का गुस्ल कफन सिर्फ मासूम कर सकता है। कहा मौला लेकिन आपका बेटा तो मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम मदीने में है। इमाम ने कहा कि नहीं वो हुज्जत खुदा है, यहाँ पे मेरी शहादत होगी वहां मेरा बेटा आ जाएगा। जब मेरा बेटा आए ना तो कहना बाप ने बहुत याद किया था। ख्वाजा अबा सल्त हिरवी रोने लगे, आंखों में आंसू आए। कहा मौला आपके साहबजादे आएंगे? कहा मेरा बेटा आएगा, उसे मेरा सलाम कह देना, कहना बाप ने बहुत याद किया। मैं एक रोक के आपको बात कहूँ, एक रोक की जुमला कहूँगा। हर बाप को हसरत होती है जब मेरा आखिरी वक्त हो ना, मेरा सर मेरे बेटे के ज़ानों पे हो, मेरा बेटा मुझे प्यार कर रहा हो, मैं दुनिया से जाऊँ। अब मैं 2 इमामों की कैफियत पेश करूँ। एक इमाम हुसैन इब्न अली है, जनाब सैयदा का बुरका है, हुसैन इब्न अली का सर है, शिमर का खंजर है, बीबी के दोनों हाथ गर्दन पे। और जब सारे अंबिया कह रहे थे ना या रसूल खुदा अब हम नहीं देख सकते, अब मैं नहीं देख सकता, तो एक मर्तबा खुद रसूल खुदा ने कहा या अली अब आप जाने और हुसैन जाने। एक रिवायत में है कि खुद अली मुर्तज़ा ने कहा ज़हरा अब आप जाने और हुसैन जाने। जनाब सैयदा ने कहा परवरदिगारा तू गवाह रहना, अंबिया ने रुख मोड़ लिया लेकिन मैं देख रही थी जब मेरे बेटे पे खंजर चला। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह। बस भाई 2 इमाम ऐसे हैं जिनकी कैफियत बड़ी अजीब व गरीब है।
اجرکم اللہ۔ بس بھئی امام گئے، مامون نے امام کو زہر دیا، امام نے کہا کہ باز آ جا، اپنے لیے جہنم نہ خرید، میں حجت وقت ہوں۔ اس نے مختلف انداز سے امام کو اذیت دی، کہا کہ نہیں آپ کو یہ استعمال کرنا ہوگا، بس میں نے تمام کر دیا، امام کو زہر دیا گیا۔ بھئی عجیب و غریب آج کیفیت ہے، مشہد مقدس میں دل تڑپ رہے ہوں گے، آج امام زمانہ مشہد میں استقبال کر رہے ہوں گے نا، آج سارے امام جا رہے ہوں گے امام رضا کا پرسہ دینے امام زمانہ کو، آج جناب سیدہ مشہد میں کھڑی ہے، آباد کس طرح یہ چمن فاطمی ہوا، کس کی نظر لگی کہ یہ گھر ماتمی ہوا۔ بس ایک مرتبہ امام رضا کو زہر دے دیا، امام نے چہرے پہ رومال رکھا، کلیجہ کٹنے لگا، امام اٹھے گھر تشریف لے آئے، جیسے گھر پہنچے دیکھا خواجہ ابا سلط ہروی کھڑے ہیں، وہ رونے لگے، کہا مولا کیا کیفیت ہے؟ امام نے انگلی سے اشارہ کیا، خاموش رہو، میرا پورا کلیجہ کٹ رہا ہے۔ امام اپنے حجرے میں چلے گئے، عبادت کرنے لگے، خواجہ نے سارے دروازے بند کر دیے، اتنے میں دیکھا کہ کوئی بہت ہی خوبصورت ہستی ہیں جو تشریف لائے، کہا آپ کون ہیں، کہاں سے آئے ہیں؟ کہا میرے بابا نے بتایا نہیں تھا، میں محمد تقی ہوں، میں مدینے سے آیا ہوں اپنے بابا کو آخری لحظے میں۔ ایک مرتبہ امام محمد تقی علیہ السلام آئے، کہا خواجہ ہٹ جانا، کبھی زحمت کا سبب نہ بننا، معصوم کو صرف معصوم غسل دے سکتا ہے۔ کہا ایک مرتبہ میں نے دیکھا حوض کوثر سے پانی نازل ہوا، حنوط کا کافور نازل ہوا، کہا ہٹ جاؤ، امام نے بڑی تعظیم سے غسل و کفن دیا، لیکن میں جوڑ کے ہاتھ آپ کے سامنے ایک جملہ کہوں گا، امام رضا تڑپ کے کہہ رہے ہوں گے، اے میرے بیٹے میرے جنازے کو کاندھا نہ دینا، مجھے میرے جد حسین یاد آ رہے ہیں، ان کا لاشا گھوڑوں کی ٹاپوں میں تھا۔ اجرکم اللہ، میں نے تمام کر دیا، بس بھئی 2 منٹ کی زحمت دوں گا آپ کو، تابوت برآمد ہونے والا ہے، تابوت آنے والا ہے، آپ جب سب آج پرسہ دیجئے گا نا تو آج 2 ہستیوں کو پرسہ دینا ہے نا آپ نے، جناب سیدہ کو اور امام زمانہ کو۔ میں آپ سے ہاتھ جوڑ کے درخواست کروں گا آج ایک اور بی بی کو پرسہ دیجئے گا، اس بی بی کا نام ہے معصومہ قوم، وہ بی بی مدینے سے چلی بڑی حسرتیں لے کے، مجھے بھائی سے ملنا ہے۔ بی بی آپ بھی جناب زینب کی طرح بھائی کی محبت میں سفر کر رہی ہیں، لیکن جب بی بی قم پہنچی تو بھائی کی زیارت نہ کر سکی، امام کی شہادت ہو چکی تھی۔ آخری جملہ سن لیجئے، بڑی تعظیم سے ایک مرتبہ تابوت چلا امام رضا علیہ السلام کا، وہاں مشہد میں مامون پہلے پہنچ گیا، کہا کہ میں جنازہ پڑھاؤں گا، خواجہ نے کہا خبردار آگے نہ بڑھنا، محمد تقی جنازہ پڑھا چکے۔ کہا وہ کیسے آ گئے تھے؟ کہا تیرا مطلب نہیں ہے، کہا خبردار پیچھے ہٹ جا۔ جب قبر کو تیار کیا تو ایک مرتبہ پھاوڑا زمین پہ مارا، قبر پہلے سے تیار تھی جہاں پہ آج روضہ ہے۔ کہا امام رضا اپنی شہادت کے بعد بھی معجزات دکھا رہے ہیں، کہ پوری قبر تیار تھی جیسے مستحبات ہیں، کہ یہاں پہ کس طرح سے اتنا اہتمام کیا گیا۔ امام محمد تقی علیہ السلام نے دوبارہ کہا خواجہ میرے بابا کا لاشا دے دو۔ ایک مرتبہ لاشا ہاتھوں پہ رکھا، امام رضا کا بڑی تعظیم سے امام محمد تقی نے قبر مطہر میں رکھا، لیکن میں کہوں گا مولا ہے امام محمد تقی، ذرا کربلا میں آ کے دیکھے امام سجاد اپنے بابا کے اعضاء کو جمع کر رہے ہیں۔ جب بنی اسد نے پوچھا کیا کر رہے ہیں؟ کہ جب گھوڑے دوڑائے گئے میرے بابا کی اعضاء پھیل گئے،